अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तीन चार ख़बरें आपके सामने रखेंगे, मगर सबसे पहले आपके साथ शेयर करते हैं निहायत अहम ख़बर। और वो ख़बर ये है कि तहरीक इंसाफ ने दोबारा एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है और उसके लिए शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। जो कुछ भी हुआ डी चौक के एहतजाज का, आप सबको पता है क्या हुआ। उस पर हम बात नहीं करेंगे, हम उस पर ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि उसमें अली अमीन गंडापुर की गलत हिकमत अमली थी या उनको ऐसा कहा गया था। इस पे हम मज़ीद ज़्यादा बात नहीं करते। वो ख़ुद जब खान साहब बात करेंगे उस पर तो फिर वो पता चलेगा। अब बहरहाल तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी ने, सियासी कमेटी ने जो इजलास बुलाए, उसके बाद जो फ़ैसला अनाउंस किया गया उसके मुतालिक मैं आपको बताता चलूं कि तहरीक इंसाफ ने 11 अक्टूबर को मुल्तान और साहिवाल में एहतजाज का ऐलान कर दिया, जबकि 12 अक्टूबर को गुजरांवाला और सरगोधा में एहतजाज किया जाएगा। 13 अक्टूबर को डेरा गाजी खान डिवीज़न में एहतजाज होगा और 14 अक्टूबर को लाहौर और फैसलाबाद में ज़बरदस्त एहतजाज किया जाएगा। और अब जो हिकमत अमली बनाई गई है वो ये बनाई गई है कि पंजाब भर से भी लोग इस्लामाबाद डी चौक पहुंचेंगे, मगर इस डी चौक पहुंचने के एहतजाज का ऐलान फ़िलहाल तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी ने नहीं किया। वो जब ऐलान करेंगे वो फिर आपके सामने रख दिया जाएगा। बहरहाल ताज़ा दम दस्ते और ताज़ा दम हिकमत अमली के साथ तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर इस्लामाबाद की तरफ रुख करने जा रही है। पिछला डी चौक का एहतजाज निहायत कामयाब था। वो तहरीक इंसाफ की फ़तह थी, मगर उस फ़तह को कैश नहीं किया गया, उस फ़तह का इख्तिताम सही से नहीं किया गया। वो कहा जाता है कि ऑल इज़ वेल दैट एंड्स वेल, अंत भला सो भला, यानी जिस चीज़ का इख्तिताम अच्छा हो तो वो अच्छा ही होता है। तो मगर उसका इख्तिताम अच्छे अंदाज से नहीं किया गया, उसकी वजह से वो नताइज तहरीक इंसाफ को नहीं मिल सके जो उनका हक था। जितनी कुर्बानियाँ कारकुनान ने दी वो उसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं मिलती। कारकुनान ने वो कुछ कर दिखाया जो उन्होंने जुर्रत, हिम्मत, हौसले, जोश, जज्बे, वलवले के साथ अवाम निकली, कारकुनान निकले, जबर तशद्दुद बर्दाश्त किया, गोलियां बर्दाश्त की, लाइव बुलेट्स भी खाई, रबर की बुलेट्स भी खाई, डंडे भी खाए, आंसू गैस भी फेस की और जेलें भी बर्दाश्त की और अब भी बर्दाश्त कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ के कारकुनान एक सीसा पलाई हुई दीवार बनकर सामने आए हैं। जो लोग कहते थे कि ये बर्गर पार्टी है, इसमें लोगों में इतनी कैपेसिटी नहीं कि वो जबर को बर्दाश्त कर सकें, वो मुश्किलात को सह सकें, मगर ये सब तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सारे अंदाजे उन लोगों के गलत साबित कर दिए हैं। अगली खबर है कि अलीमा खान और उज़्मा खान जो इमरान खान साहब की बहनें हैं, उन्होंने भी अदालत में पेश किया गया उन्हें, और वहाँ उन्होंने जो बात की, जिस दबंग अंदाज से उन्होंने अपने मौक़िफ़ को रखा और जो आप बीटी उन पर हुई, जिस तरह से उन्हें गिरफ़्तार किया गया वो भी उन्होंने बताया, जिस तरह से उन्हें थाने में बग़ैर खाने के रखा गया वो बताया। उनके साथ जो 80-80 साला ख़वातीन थीं जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आई हुई थीं, उनके मुतालिक उन्होंने ज़्यादा ज़ोर दिया। उन्होंने अपनी बात नहीं की कि हमें रिहा किया जाए, उन्होंने ये कहा कि आप सीसीटीवी फुटेजेस मंगवा लें, आप देख लें कि किसके पास क्या था। हम वहाँ पर सिर्फ खड़ी हुई थी और देख रही थी, कुछ भी हमारे पास नहीं था। सीसीटीवी की फुटेजेस से सब कुछ वाज़ेह हो जाएगा। लेकिन उनका कहना था कि हम
کپتان کی طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں جتنی سزا دینی ہے دے دیں، جیلوں میں ڈالنا ہے ڈال دیں، ہم اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ شیر افضل خان مروت کے متعلق لوگ طرح طرح کی گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا سوشل میڈیا پر ایک بیان وائرل ہو رہا ہے جس میں وہ خود آئے ہیں اور ان کی حالت سے پتہ چل رہا ہے کہ ان کی طبیعت کافی ناساز ہے۔ اپنے پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ آپ پاکستانیوں نے بہت ہمت کی، جس طرح سے احتجاج میں آپ شامل ہوئے وہ قابل ستائش ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے بعد سے جس طرح تحریک انصاف کو دبایا گیا، کارکنان نے اس سارے اثر کو زائل کر دیا۔ جس انداز سے جتنی بڑی تعداد میں کارکنان نکلے وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے پہلے کرونا ہوا، کورونا نے ٹیک اوور کیا، اور اس کے بعد ان کا کہنا تھا کہ لیور فنکشن ٹیسٹ میرا ٹھیک نہیں آیا اور میرا وزن بھی 10 کلو سے زیادہ کم ہو گیا ہے، اور کورونا کے بعد ان کا کہنا ہے کہ ٹائیفائڈ ہوا۔ تو ان کا کہنا ہے کہ اس خبر میں کوئی صداقت نہیں کہ مجھے زہر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے کسی نے کوئی زہر نہیں دیا، میرے ٹیسٹ ہو چکے ہیں، اور مجھے بہت افسوس ہے کہ میں ان احتجاجوں میں شرکت نہیں کر سکا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عین انہی دنوں میں میری طبیعت خراب ہوئی اور بہت زیادہ طبیعت خراب ہوئی، اور میں آپ سب سے شرمندہ ہوں کہ اگر میری طبیعت اجازت دیتی تو میں کبھی بھی احتجاجوں سے، دھرنوں سے، جلسے جلوسوں سے نہیں بھاگا اور اس میں شرکت کی، بلکہ فرنٹ سے لیڈ کی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ شیر افضل مروت بہادر ترین شخص ہیں، اور انہوں نے مشکل ترین وقت میں تحریک انصاف کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہوئے اور ہر فسطائیت کا، جبر کا، ظلم کا، گرفتاریوں کا مقابلہ کیا۔ لیکن اب یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ ان کی طبیعت عین ٹائم پر خراب ہوئی۔ وہ بہرحال بہت شرمندہ تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ آپ عوام میرے لیے دعا کریں تاکہ میں جلد سے جلد صحت یاب ہو کر ہر جلسے، جلوس، احتجاج میں پھر سے آپ کو فرنٹ سے لیڈ کرتا ہوا نظر آؤں۔ اور ان کا کہنا ہے کہ آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے جلد صحت یابی کے لیے، اور میری خواہش ہے کہ خان صاحب کو جلد سے جلد باہر نکالیں۔ اور ان کا کہنا تھا کہ میرا موقف ہی شروع سے یہی تھا کہ خان صاحب ہمارے احتجاج سے ہی باہر آئیں گے، ورنہ یہ حکومت انہیں عدالتوں کے ذریعے رہا کرنے والی نہیں ہے۔ ایک کیس کے بعد دوسرا کیس ڈال کر خان صاحب کو پابند سلاسل رکھا جائے گا۔ اگلی خبر میں آپ کے سامنے رکھوں، کسان رہنماؤں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے پنجاب حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ کسان رہنما نے بات کرتے ہوئے کہا کہ جس عمران خان کے نام پر یہ حکومت پابندی لگا چکی ہے، اس کا نام لینا جرم بن چکا ہے۔ اس نے ہمارے لیے کیا کیا؟ اس نے اس وقت تمام لوگوں سے، مل والوں کو حکم دیا تھا کہ کسانوں کی پیمنٹ، کسانوں کی رقم وقت پر انہیں ادا کی جائے اور ملیں وقت پر چلائی جائیں، اور ہمیں انہوں نے کہا کہ ان 3 سالوں میں ہمیں کسی طرح کی کوئی مشکلات نہیں ہوئی، ہمیں چیزوں کے، ہمیں اپنی فصلوں کے ریٹس بھی اچھے ملے اور وقت پر ملے۔ اس وقت کسان خوشحال تھا، مگر انہوں نے خود قسم کھا کے کہا کہ ان کا کہنا تھا کہ خدا کی قسم اس حکومت نے آ کر ہمارا اتنا برا حال کر دیا ہے کہ ہمارے گھروں میں فاقے ہیں۔ آپ خود سن لیجئے وہ کیا کہہ رہے ہیں، سنیں۔ مریم صاحبہ، آپ نے تو ہمارے ساتھ وہ ظلم کیا ہے، اور حکومت کو کوئی اور کام مجھے تو نظر ہی نہیں آتا کہ ہمارے گھروں کے اندر، خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ ماتم برپا ہے، ماتم۔ ایک قانون بنا تھا عمران خان کی حکومت میں، یہ کہتے ہیں اس کا نام نہیں لو، اس نے آرڈیننس پہلے جاری کیا اور پھر ایکٹ بنایا، اور وہ ایکٹ کیا تھا کہ اگر کسان کو ایک تو وقت پہ ملے چلیں گی، ٹائم کے اوپر چلے گی، دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر پیسے نہیں کسان کو وقت کے اوپر ملیں گے FIR درج ہوگی۔ ہم 3 سال جو وہ حکومت رہی، نہ کبھی کٹوتی ہوئی، نہ کبھی ہماری پیمنٹ رکی،
को गैरत दिलाएं हुकूमतों को कि तुम किसानों के साथ इन गरीब लोगों के साथ ये हशर बर्पा करते हो। जी, तो आपने सुन लिया। अच्छा, अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि काजी की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है, काजी की तोसी खटाई में पड़ती जा रही है, मगर हुकूमत है कि वो पै दर पै मुसलसल कोशिशें कर रही है। पहली कोशिश हुकूमत ने 14-15 सितंबर को की, जिसमें उसे बुरी तरह से नाकामी हुई। दूसरी कोशिश फिर 63A का फैसला करवा के की गई 7 और 8 अक्टूबर को, उसमें भी कामयाबी नहीं हुई। और अब शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के बाद 17-18 को ज़राए बता रहे हैं कि एक दफ़ा फिर आखिरी कोशिश की जाएगी तोसी के लिए काजी फ़ायज़ ईसा की, चूँकि उसके बाद 25 अक्टूबर को उन्होंने रिटायर हो जाना है। अब काजी साहब के पास वर्किंग डेज तकरीबन 10 हैं, वक्त कम, मुकाबला सख्त है। काजी साहब को एक्सटेंशन देनी है तो उसके लिए हुकूमत अपनी तगोदो में लगी हुई है। तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो, MNA चौधरी इलियास और MNA आदिल खान बाज़ई के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर कर दिया गया है उन्हें नाअहल करने के लिए। और ज़राए के मुताबिक आदिल खान बाज़ई को नाअहल कर दिया गया है, जबकि बाकी जो 2 लोग हैं इनके लिए कोशिशें की जा रही हैं कि इन्हें नाअहल कर दिया जाए, कि ताकि ये अगर हमें वोट नहीं दे रहे तो ये किसी और काम के भी ना रहें। दूसरी तरफ रियाज फतियाना के बेटे को दोबारा अगवा कर लिया गया है, ताकि रियाज फतियाना जो कि तहरीक इंसाफ के MNA हैं उनके वोट को हासिल किया जा सके। एक दफ़ा उनके नौजवान बेटे को अगवा किया गया और लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर वो बाजियाब हुए, और वो जैसे ही घर पहुंचे उसके 3-4 घंटे के बाद उन्हें फिर दोबारा से अगवा कर लिया गया, क्योंकि उनके वालिद ने हामी नहीं भरी बिकने की, झुकने की और आईनी तरमीम के लिए वोट देने की, तो इसलिए फिर उनके बेटे को अगवा कर लिया गया है और ताहाल उनका कोई पता नहीं है। दूसरी तरफ रहीम यार खान से तहरीक इंसाफ के MNA चौधरी जावेद इकबाल वड़ाइच ने आईनी तरमीम में वोट देने से इनकार किया, तो उनके घर और डेरे को मसमार करने के लिए मशीनरी वहां पहुंच गई और तोड़ फोड़ शुरू कर दी गई है। इस तरह से ये आईनी तरामीम करेंगे और काजी को तौसी देंगे, तो इसमें काजी साहब को सोचना चाहिए कि ऐसी तौसी पर वो खुद लानत भेजें जो जबर, फस्तायत और जुल्म के ज़रिए हासिल की जाए। तो अब इसमें देखते हैं कि काजी साहब क्या करते हैं। और हुकूमत तो अपने तौर पर लगी हुई है। आपके इल्म में होगा कि हुकूमत हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल कर रही है। जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा हाउस को भी CDA ने ये कहकर तोड़ने की कोशिश की और कहा गया कि हम इसे तोड़ेंगे कि इसमें ये कुछ चीज़ें, कुछ हिस्से, कुछ बिल्डिंग, कुछ दीवारें ऐसी हैं जो कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी इस्लामाबाद की इजाज़त के बग़ैर बनी हुई हैं। अब ये सब बहाने हैं, ये इन्हें उसी वक्त याद आता है जब हुकूमत कहती है अगर कोई चीज़ नक्शे के ख़िलाफ़ थी, बाज़ाब्ता तौर पर नहीं थी, कुछ उसमें नकाइस थे, कुछ खामियां थीं, कुछ उसमें अगर इलीगैलिटीज़ थी, इर्रेगुलरिटीज़ थी, तो आप पहले कहाँ थे। तो ये सब कुछ तहरीक इंसाफ को दबाने के लिए है और तोसी के लिए है काजी साहब की, और आईनी तरामीम के लिए है। अब देखते हैं कि हुकूमत कहाँ तक अपनी फस्तायत के बावजूद इसमें कामयाब होती है। आने वाले वक्त में सब कुछ सामने आ जाए। अगली खबर आपके सामने रखने जा रहे हैं कि दुनिया के मशहूर व मारूफ स्कॉलर, आलिम, रूहानी और इस्लामी तौर पर जो उनकी खिदमात हैं वो काबिल ज़िक्र हैं। उन्होंने हज़ारों लोगों को मुसलमान किया। मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की। जब वो पाकिस्तान आए PIA के ज़रिए से, तो उन्होंने जो हमारे पाकिस्तान की हालत देखी,
جو انہوں نے بات کی وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اس حکومت نے جو اس وقت بھی ہم پر مسلط کی گئی ہے اور 40 سال سے یہی پاکستان پر مسلط ہے، اس نے ہمارے ملک کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کر دیا ہے، اور بلکہ تباہ کر دیا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہماری اقدار، ہماری اخلاق کس طرح سے تباہ ہو چکی ہے. یہ ان کی آپ کو میں بات سنانے جا رہا ہوں، تھوڑی سی دیر کے لیے ہے، چند سیکنڈز کی ہے، آپ یہ سنیے گا. اس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے پی آئی اے کے سی ای او سے بات کی، کنٹری مینیجر سے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے فین ہیں اور ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے. ان کے پاس 1000 کلو سے زیادہ ان کا سامان تھا. ان کے پاس جو یہ سامان لے کے آتے ہیں ریکارڈنگ کے لیے، سارا کچھ اس میں یہ مائکس ہوتے ہیں اور یہ جو ساؤنڈ سسٹم ہوتا ہے، سارا کچھ یعنی تو وہ ان کے پاس تھا. تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کے پاس 1000 کلو گرام سے زیادہ ہے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ ہمیں اس کے 50% کے آپ پیسے پے کر دیں. یعنی وہ رشوت مانگ رہا تھا، جبکہ اسٹیٹ گیسٹ ہیں. یہ ذرا سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اور پاکستان کا آئینہ وہ کس طرح سے دکھا رہے ہیں. آپ خود سن لیجئے، فیصلہ کیجئے کہ انہوں نے کس طرح ہمارے ملک کو تباہ کیا ہے ہماری حکومتوں نے، اور وہ جا کر کیا کہیں گے وہاں پر. یہ ذرا سنیے. ابھی آپ کو مثال دوں گا. میں آ رہا تھا، ہمارا 1000 کلو تھا. پی آئی کے میں نے سی او سے بات کیا ہوں، نام نہیں لیتا ہوں. کون سی او؟ اسٹیشن مینیجر، کنٹری مینیجر سے بات کیا. ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے کچھ بھی کروں گا. میں بولا ٹھیک ہے بھائی. 6 لوگ جا رہے تھے. میں نے بولا بھائی 500-600 کلو زیادہ ہے. ہاں ہاں ڈرو مت، مجھے 50% ڈسکاؤنٹ دوں گا. میں بولا بھائی 50% ڈسکاؤنٹ کے بدلے میں اور 4 لوگ کو لے کے آؤں اور سستا پڑے گا نا. بولا دینے کا تو فری دے، مطلب مت دے. ٹھکرا دیا میرے. پی آئی پاکستان ایئر لائن. ارے انڈین میں کوئی بھی غیر مسلم مجھے دیکھے گا تو فری میں چھوڑے گا. یہ ہے انڈیا. غیر مسلم ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھے گا 1000 کلو 2000 کلو چھوڑ دیتا ہے. یہ پاکستان ہے. گورنمنٹ کا گیسٹ ہوں میں. میرے ویزا پہ لکھا اسٹیٹ گیسٹ، اور آپ کا سی او پاکستان کا بولتا ہے 50% ڈسکاؤنٹ دے گا. چارج کر رہے 110 رنگٹ 1 کلو کا. مجھے اتنا دکھ ہوا کہ پاکستان میں آ رہا ہوں، ڈاکٹر ذاکر نائک اسٹیٹ گیسٹ ہے، اور وہ 300 کلو چھوڑ نہیں سکتے. بولتے 50% ڈسکاؤنٹ دیں گے. مجھے نہیں چاہیے تیرا ڈسکاؤنٹ. میں نے 6 لوگ اور لے گیا، میرا سامان لے گیا. سچ بولنے کو مجھے دکھ ہوتا ہے، بٹ یہ پاکستان کا حال. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.